अस्सलाम वालेकुम डियर ऑल ऑफ़ यू। आज एक जिस टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे वो है ख़वातीन का जॉब करना। क्या ख़वातीन जॉब कर सकती हैं या नहीं कर सकती? क्योंकि मैं ख़ुद एक प्रोफ़ेशनल मदर हूँ, प्रोफ़ेशनल औरत हूँ, तो मैं ख़ुद ये बात कर रही हूँ, तो मैं कहूँगी कि नो, मेरे नज़दीक ख़वातीन को जॉब नहीं करनी चाहिए। वो ख़वातीन जिनके बच्चे हों और वो ख़वातीन जिनके बच्चे अभी तक छोटी उम्र में हों। हमारे यहाँ क्या होता है, क्योंकि मैं खुद एक औरत हूँ और औरत ही औरत की नफ्सियात बहुत अच्छे तरीके से जान सकती है। हमारे यहाँ कुछ यूँ होता है कि जिनकी शादी नहीं होती या फिर जिनकी शादी हो जाती है, चलिए मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ को बयान करते हैं कि जब हमारी शादी नहीं होती या फिर जो वो लड़कियाँ जिनकी शादी नहीं होती तो उनके पास ढेर सारे सैंडल्स, ढेर सारे जूते, ढेर सारे कपड़े, ढेर सारा मेकअप का सामान, ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब उन्होंने उन सब चीज़ों को यूज़ करना होता है, तो वो कहाँ यूज़ करें? तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका है जॉब कर ली जाए। जॉब भी कौन-सी करे, क्योंकि घर वाले नहीं मानते। तो ये स्कूल टीचिंग एक ऐसी वाहिद जॉब है जहाँ पे सबके घर वाले बहुत आसानी से मान जाते हैं। तो बहुत सारी जो ख़वातीन हैं या लड़कियाँ हैं वो टीचिंग की तरफ आ जाती हैं। ये तो हो गई शौकिया जॉब, क्योंकि घर में बोरियत होती है और अम्मियों की डांट होती है कि उठ जाओ, जल्दी उठ जाओ। अब उठ जाएं तो क्या करें, वही घर के काम, तो उससे बेहतर है कि बंदा कोई जॉब ही कर ले। ये सारी वो कैटेगरी है जो जिनकी शादियां अभी तक नहीं होती, तो उनको कोई इस चीज़ से गर्ज़ नहीं होती कि कोई पे मिले या ना मिले। हाँ, अगर उनको पे मिले तो उन्होंने मेकअप पे उड़ाना होता है, कोई कपड़े ख़रीदने होते हैं, बस उनके ये सारे शौक़ होते हैं। और घर से फ़रार हासिल करना होता है, बर्तनों से फ़रार हासिल करना होता है। अब बात करते हैं शादीशुदा ख़वातीन की। जिनकी शादी हो जाती है, उनके घरों में बहुत ज़्यादा ससुराल के मसले मसाइल ये वो, तो वो चाहती हैं कि उन सब से बेहतर है कि जॉब कर ली जाए। इतना जो पड़ा हुआ है तो जॉब कर ली जाए, बजाय इसके कि ये रोज़-रोज़ की चिक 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 हो, इससे बेहतर है कि जॉब कर ली जाए। नंबर 3 वो वाली ख़वातीन आती हैं जिनके बच्चे हो जाते हैं। अभी हम पहले बात करेंगे जिनके बच्चे बड़े होते हैं। 4, 5, 6 साल के जब बच्चे हो जाते हैं तो वो कहती हैं अब तो बच्चे चूँकि बड़े हो चुके हैं, रोज़ इनको स्कूल भी ले जाया करेंगे और इनकी टीचर से बात वगैरह भी होती रहेगी, पता भी चलता रहेगा बच्चे पढ़ाई में कैसे हैं, और मैंने खुद भी जो इतना पढ़ा हुआ है, ऐसी डिग्री ज़ाया ना हो जाए, तो चले मैं भी कुछ टीचिंग कर लेती हूँ या कोई जॉब कर लेती हूँ। अब आ जाते हैं रियल इशू की तरफ। ये जो सारी ख़वातीन थी, इन मेरे नज़दीक तो ये लोग जॉब ना भी करें तो अपने घर में बहुत अच्छे तरीके से बैठ सकती हैं। अब वो वाली सारी ख़वातीन जिनके रुपए पैसे से या जिनकी जॉब करने से घर का जो है वो पहिया चलता है, मुआशी निज़ाम बेहतर होता है, और पाकिस्तान में ऐसी ख़वातीन बहुत कम हैं जो जॉब करती हों, बाहर निकल के जॉब करती हों। जैसे कि शहरों में बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा लड़कियां शौकिया जॉब करती हैं। अब अगर हम लोग गाँव की बात करें तो देखिए कि हर औरत ही जॉब करती है। हर औरत ही जॉब करती है। कैसे जॉब करती है? अपने खेतों में जाएगी, गंदम काटेगी। जिस तरह के मैं अपने गाँव की बात करती हूँ, मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन जो हैं उनको इस चीज़ की फ़िक्र होती है। मूँगफली अगर काश्त कर दी तो उसको निकालना है, गंदम अगर बो ली तो उसको काटना है, गाय रख लीं, बकरियाँ रख लीं, मुर्गियाँ रख लीं, छोटे-छोटे कहीं न कहीं से कुछ न कुछ पैसे सेव करती रहती हैं वो। गाँव की ये मैं बात करती हूँ। मैं शहरों में बहुत ज़्यादा लड़कियों को ऐसे देखा है जो शौकिया जॉब्स करती हैं। तो मैं ये नहीं कहती कि जॉब करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, मैं जस्ट आप लोगों को एक कैटेगरीज़ बता रही हूँ कि कौन-कौन सी ख़वातीन पाई जाती हैं, किसको जॉब की ज़रूरत होती है, किसको जॉब की ज़रूरत नहीं होती। अब बात ये आ जाती है कि बच्चों के बाद जॉब करनी चाहिए या नहीं, तो मैं कहूँगी नो, क्योंकि आपके बच्चे बहुत डिस्टर्ब होते हैं। मैं प्रोफ़ेशनल एक अगर औरत हूँ तो मैं खुद देख रही हूँ, मेरे बच्चे मेरे सामने बड़े हो रहे हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि कुछ हर घर की कुछ न कुछ मजबूरियाँ होती हैं तो जॉब करनी पड़ती है। तो वो ख़वातीन जिनको ज़रूरत नहीं है, जिनका फ़ाइनेंशियली जो है उनको ऐसे कोई मसाइल नहीं है, तो मैं उनको ये ज़रूर मशवरा दूँगी कि अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो बेशक आपको बहुत अच्छा डे केयर मिल रहा हो, बेशक आपका बहुत अच्छा आपके पास ससुराल हो, आप अपनी फ़ैमिली के साथ रह रहे हो, आपके साथ पीछे फ़ैमिली की सपोर्ट हो, मगर आपके बच्चों को आपकी ज़रूरत है। आपके बच्चों को आपके जिस्म की ज़रूरत होती है। एक फ़िज़िकल तौर पे बच्चों को आपकी ज़रूरत होती है।
میں ان ساری خواتین کو بولوں گی کہ آپ جاب نہ کریں. یہ میرا ایک مشورہ سمجھ لیں، یا پھر یہ سمجھ لیں کہ میں ایک تجربے سے گزر رہی ہوں، کیونکہ میں دیکھتی ہوں کہ میرے بچے بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں. اسکول میں بہت ایک اچھا ڈے کیئر کا نظام ہے. ہر ایک پیریڈ کے بعد اگر پیریڈ فری ہوتا ہے تو اس میں آپ اپنے بچوں کو جا کے دیکھ سکتے ہیں، فیڈ کروا سکتے ہیں، کھانا کھلا سکتے ہیں. مگر اس کے باوجود بھی بچے ڈسٹرب ہوتے ہیں، کیونکہ جب بچے بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں. اگر میری اب عمر ہے تو میں اگر جتنی بھی ایکٹیو ہوں گی، میرے بچے مجھ سے زیادہ ایکٹیو ہوں گے. اور بچوں کو تو اس چیز سے کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ ماں ہماری تھکی ہوئی ہے، ماں کو نیند کی ضرورت ہے، یا پھر ماں نے آرام کرنا ہے. ان کو تو ماں سے کھیلنا ہے، ان کو تو ہر صورت میں ایک ایکٹیو ماں چاہیے. تو بس ایک چھوٹا سا میسیج ہی تھا یہ، کہ وہ خواتین جن کے بچے ہیں اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ بچوں کے بعد ہم لوگوں کو جاب کر لینی چاہیے، تو میں تو بالکل کہوں گی کہ نو. اگر آپ کی کوئی مجبوری نہیں ہے تو آپ بالکل بھی جاب نہ کریں. اگر آپ کے بچے بڑے ہو گئے ہیں تو آپ جاب تب بھی نہ کریں. ضروری نہیں ہے بچے بڑے کر دیے ہیں تو اب آپ کو شاید گھر میں لگ رہا ہوگا کہ ہماری تو زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. آپ کی زندگی کا مقصد کیوں نہیں ہے؟ آپ کے اوپر اتنی بڑی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دی ہے. سب سے پہلے تو آپ بہت زیادہ خوش نصیب ہیں. ان سارے لوگوں کو دیکھیں کہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں صرف اولاد مل جائے، اس کے بعد ہمیں اللہ تعالیٰ سے کچھ نہیں چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو ایک بہترین نعمت سے نوازا ہے، اور آپ لوگ ان کا بہت اچھے سے خیال کریں، بہت ہی زیادہ اچھے طریقے سے خیال کریں، ان کی پرورش کریں. اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو، اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو صحیح ہے، وہ تو پھر ایک ریالٹی جو ہے تو اس کو تو پھر فیس کرنا ہی ہے. پھر آپ جائیں اور جاب کریں. مگر اگر آپ کے بچے ہیں تو پھر آپ جاب نہ کریں. میں کبھی بھی اس خاتون کو مشورہ نہیں دوں گی کہ جس کے بچے ہوں اور وہ جاب کرے، کیونکہ بچے بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. مجھے بھی 3 سال ہو گئے ہیں اور 2 سال کی میری بیٹی ہے، اور تھرو آؤٹ میں اس کو اسکول لے کے جا رہی ہوں. جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہوں گے کہ میں ہر طریقے سے اس کو لکھا رہی ہوں، پڑھا رہی ہوں، سب کچھ کر رہی ہوں، اس کو ٹائم دے رہی ہوں. مگر پھر بھی میرے اندر ایک گلٹ ہے کہ جتنا میں اور زیادہ اس کو ٹائم دے سکتی تھی، میں اور زیادہ اس کے ساتھ کھیل سکتی تھی، میں اور زیادہ اس کو بہت کچھ سکھا سکتی تھی. مگر تھکاوٹ مجھے اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ میں وہ سارے کام نہیں کر سکتی. میرا بھی دل کرتا ہے کہ بچے جب میں اسکول سے واپس آؤں تو آتے ساتھ میں بچوں کو فیڈر پکڑاؤں یا فیڈ کرواؤں اور وہ لوگ سو جائیں اور مجھے تنگ نہ کرے اور میں بھی سو جاؤں. تو اس طرح نہیں ہوتا. یہ ایک مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ بچے نگلیکٹ ہوتے ہیں. بچوں کو آپ کی اٹینشن کی، آپ کی محبت کی، آپ کی توجہ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. دیکھیں بچوں کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا نا، وہ تو اتنے چھوٹے پیارے پیارے سے معصوم سے ہوتے ہیں. ان کو تو صرف اپنی ماں کا لمس چاہیے ہوتا ہے، ان کو تو صرف اپنی ماں چاہیے ہوتی ہے. یہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے جب آپ بچے کو ایک ڈے کیئر میں چھوڑتے ہو اور وہ پیچھے سے روتا رہتا ہے، اور آپ پھر جاتے ہو پیریڈ لینے، پھر واپس آتے ہو، پھر وہ روتا ہے، پھر آپ جاتے ہو پیریڈ لینے. ٹھیک ہے وہ عادی ہو جاتا ہے، آپ کے بغیر رہنے کا بھی عادی ہو جاتا ہے. وہ جو ایاز ہوتی ہیں ان کا بھی عادی ہو جاتا ہے، وہ جو اس کے ساتھ اور ڈے کیئر کے بچے ہوتے ہیں ان کا بھی عادی ہو جاتا ہے. مگر میں بچوں کا سوشل، اب یہاں پہ بات آ جاتی ہے کہ بچے سوشل ہوتے ہیں، بچے زیادہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں. تو یہ تو ساری چیزیں گھر میں بھی رہ کے ہو سکتی ہیں. آپ نے ضروری ہے اپنے بچے کو اپنے آپ سے دور کرنا ہے؟ یہ تو اور یہ ساری ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ جو میرے واٹس ایپ اسٹیٹس پہ یا جہاں پر بھی کومنٹس کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے اگر بچے ہیں، بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کے بچے ہیں تو آپ ایک بہت اچھی زندگی گزار رہی ہیں. تو مت پڑیں اس چیز میں. جاب کرنا اللہ تعالیٰ نے خود مرد کی اگر ذمہ داری دی ہوئی ہے تو آپ مرد کو ہی نبھانے دیں وہ. اور یہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ نے بہت زیادہ MBA کیا ہوا ہے، MSc کیا ہوا ہے تو اس کو یوز کریں نا. وہ آپ ویسٹ کیسے کر رہی ہیں اپنی ڈگریز؟ نہیں ہو سکتی وہ ڈگریز ویسٹ. وہ اپنے بچوں پہ یوز کریں. آپ ان کو اچھے طریقے سے پڑھائیں، ان کی وکیبلری اچھی کریں، ان کو اچھی طریقے سے زبانیں سکھائیں، ان کو ڈفرینٹ قسم کی بکس لے کر آئیں، آپ ان کو وہ ایکٹیویٹیز کروائیں. تو آپ کی جو تعلیم ہے وہ کبھی بھی ضائع نہیں ہوگی. وہ آپ کا سارا جو علم ہے وہ آپ کے بچے میں ٹرانسفر ہو جائے گا. وہ علم جو آپ نے 16 سال کے بعد حاصل کیا یا 15-20 سال کے بعد حاصل کیا، وہ آپ اپنے بچے کو 3, 4, 5, 6 سالوں میں دے دیں گی. آپ کا علم ضائع نہیں ہوگا. آپ کا علم، آپ کی ڈگری، آپ کے ماں باپ کے پیسے جو ہیں وہ انویسٹ ہو جائیں گے آپ کے اپنے بچوں پر. تھینک یو سو مچ.